तुमको लग रहा है ये बातें गलत हैं तो ये वीडियो डाउनलोड कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो और 2026 के बाद देख लियो कि हालात भी लिखे हैं, कौन से हालात पेश नहीं हैं, किस तरह से तुम इससे बच सकते हो। एक चीज हम समझी ना रहे हैं तो हमका पता ही ना है, ना हम हालात पहचान पाए रहे हैं और ना हमका यो पता है कि सूरह तौबा की आयत नंबर 39 में अल्लाह पाक का कही से कि जब तुम अपनी जिम्मेदारियों से मुंह फेर ले तो अल्लाह तुमका दर्दनाक सजा देगा। कुरान पूरी कौम की बात कर रहा कि पूरी कौम ही है। रैशनल चाचा, आप ये बताएं कि आप ये 2026 की जो आप बात बहुत ज़्यादा करते हैं कि अजाब आने वाला है, इस अजाब के बारे में आप बताएं। क्या मतलब, हमें तो कोई अजाब नहीं दिख रहा और ये कहाँ से, क्या रेफरेंसेस हैं इसके? बड़ा आसान है समझना। सबसे पहले एक बात बताओ कि मुसलमानन की सबसे ऊंची और सबसे ऑथेंटिक किताब कौन सी है? यस, कुरान। और सबसे ज्यादा बिना समझ के कौन सी किताब पढ़ी जाती है? ऑफ कोर्स वो भी कुरान है। बस यही वजह है जो तुमका नया समझ में आ रहा कि अजाब तुम्हारे सिरन के ऊपर खड़ा हो चुका है। बस अभी वक्त नया हुआ है, 3 साल बचे। अब पढ़ो सूरह अल इमरान की आयत नंबर 110। वही मैं क्या कह रहा है कि तुम एक बेहतरीन उम्मत हो और तुमका तमाम इंसानन के लिए लावा हुआ है, तमाम इंसानन के लिए। यानी अगर तमाम इंसानन के लिए तुम काम नाय कर रहे हो तो फिर तुम उम्मत नाय हो, भले 5 वक्ता नमाजी हो। नमाज पढ़ना, रोजा रखना ये इंडिविजुअल काम है। कलेक्टिव जिम्मेदारी यानी पूरी उम्मत की जिम्मेदारी कुछ दी गई थी तुमको, वह तुम भूल गए। सूरह राद की आयत नंबर 17, वही में अल्लाह एक उसूल दी कि जो कुछ भी दुनिया के इंसानन के लिए फायदेमंद होता है वो जमीन पर रुकत है, बाकी हटा दिया जाता है। यानी जो फायदेमंद हुई है वो रुकी है और जो नुकसान दे लगी है वो हटा दिया जी। तो बिल्कुल सही है। आज हम तमाम इंसानन के लिए फायदेमंद होना तो बहुत दूर की बात है। मुसलमान के लिए कितना फायदेमंद है ये हम देख रहे हैं। नूह की कौम का एक वक्त दिया गया, अजाब आएगा। साले की कौम का एक वक्त दिया गया, अजाब आएगा। लूत की कौम पर अजाब आया, आद की कौम पर अजाब आया, शुएब की कौम पर अजाब आया। तुम यो कैसे भूल सकते हो कि मोहम्मद की कौम पर अजाब न आएगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? कोई वादा कर रखी हो अल्लाह पाक से कि तुम्हारे ऊपर अजाब न आएगी? आगे और पढ़ो सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 21 कि रसूल की जिंदगी में तुम्हारे लिए एक बेहतरीन नमूना है। का नमूना है? रसूल का सबसे पहला काम का था कार्य रिसालत, जो तुम्हारा टारगेट था, तुम्हारा उद्देश्य था। रसूल तो आज चले गए, या कुछ हम लोग का जिम्मेदारी दे गए थे कुछ करे के लिए कि दुनिया के इंसानों के लिए कायम आयो तुम। अल्लाह के रसूल हमका कुरान दे गए थे, या अमानत थी हमका दूसरे तक पहुंचानी थी। और दूसरे तक तो छोड़ दो, हम कॉपीराइट बना लिया कि सिर्फ मुसलमानों की बात की बकौती थी कुरान। जब सब कौमन पर अजाब आवा और हम बहुत बेफिक्र बैठे हैं कि हमारी कौम पर अजाब मनाएगी, कुरान में खुद अल्लाह पाक बता रहा कि तुम्हारे ऊपर अजाब आएगी और तगड़ा, ये सबसे तगड़ा। सूरह तौबा की आयत नंबर 39 में अल्लाह पाक का कही से कि जब तुम अपनी जिम्मेदारियों से मुंह फेर ले तो अल्लाह तुमका दर्दनाक सजा दे और तुम्हारी ऊपर एक नया गिरोह लेके आई, एक नई कौम लेके। अब सजा का अल्लाह पाक खुद है कि खुद है ये ना, जो कौम आ रही वही के हाथ से तुमका सजा दिलाई। और ये कौम की बात कई जगह पर अल्लाह पाक कही है। सूरह मायदा की आयत नंबर 54 पर कही से कि तुम जब फिर जियो तो हम तुम्हारे ऊपर एक नई कौम का मुसल्लत करवा। हमका सिर्फ बादशाह बता दिया गया है कि मुसलमान जब बिगड़ जी हैं तो एक जालिम बादशाह बैठ जिए बस। और पूरी हदीस मुबारका में जिसका मफहूम मैं अर्ज कर रहा हूं कि जब कोई कौम बुराई को देखे और बुराई को न रोके तो अल्लाह उस पर जालिम हुक्मरान को मुसल्लत कर देता है। उम्मत सिर्फ बादशाह कर रही है।
اور دکھ رہا ہے جوتا چلاوت ہوئے، لیکن جو نہ رینگ رہی، اس لیے کیونکہ قرآن ہم جھرے پاڑ والی پڑھ رہے ہیں. 80 کی سپیڈ میں شروع کرتے ہیں اور 120 کی سپیڈ میں آمین بول کے ختم کر دیتے ہیں. بچپن سے لے کے 80 سال کے بڈھے ہوئے کے مر جاتے ہیں نماز پڑھت اور ہم کا یوں نہ معلوم ہوتا ہے کہ سبحان رب العظیم کا مطلب کیا ہے. ایک سے ایک داڑھی والے سے ہم پوچھ لیا کہ بھیا سبحان رب العظیم کا مطلب کیا ہے، پتہ نہ ہے بھیا. اور حضرت علی کی ایک حدیث ہے کہ جب میں چاہتا ہوں کہ اللہ سے ہم بات کریں تو ہم نماز پڑھتے ہیں، جب چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے بات کرے تو ہم قرآن پڑھتے ہیں. اور اللہ سے بات کیا کر رہے ہو جب تم کا سبحان رب العظیم اور سبحان رب الاعلی مطلب تک نہ پتا ہے، بات کا ٹھینگا کر رہے ہو. اور سورہ محمد کی آیت نمبر 38 میں بھی کہی سے کہ ہم دوسری قوم کا لے کے ای بات اگر تم اپنی ذمہ داری نہ نبھائی ہو، اگر نہیں اٹھو گے تو ہم دوسرے گروہ کو لے کر آئیں. پوری قوم مل کر کتنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے، پوری انسانیت کے لیے لائی گئی تھی. برا لگے بھلا لگے، آج بھی کام انسانیت کے لیے کرے والی کوئی قوم ہے تو وہ سردارن کی قوم ہے. چھوڑو وہی کو، اور جب ذمہ داری سے منہ پھیر لے ہو تو ہم تمہارے اوپر ایک نئی قوم لے کے با اور وہی کا تم ہرگز کچھ نہ بگاڑ پائی ہو. الیکشن کے چکر میں پڑے رہو گی، الیکشن سے یہ ہوئی ہے، الیکشن سے وہ ہوئی ہے، کچھ بھی نہیں ہوئی. اور قرآن کہہ رہا ہے ایما تم سب کا ذکر موجود ہے، ایما حالات بھی لکھے ہیں، کون سے حالات پیش نہیں ہیں، کس طرح سے تم اس سے بچ سکتے ہو. ایک چیز ہم سمجھی نہ رہے ہیں تو ان کا پتہ ہی نہ ہے، نہ ہم حالات پہچان پائے رہے ہیں اور نہ ہم کا یہ پتا ہے کہ ہم بچبا کیسے. وظیفے لے لو، ایک سے ایک وظیفے پڑھے ہیں ہم. مسجدن میں یا والی درود شریف 80 بار پڑھ لے ہو تو 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں. سلام 60 سال میں مرے جائے رہے ہیں، 20 سال کے ایکسٹرا گناہ معاف ہوئے جائے رہے ہیں. قرآن بالکل الٹ کہہ رہا ہے اس سے. اب قرآن مانے کہ یہ ہم باتیں مانیں. وقت ہم کا دیا گیا تھا 1500 سال، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 1500 سال 2026 اگست میں پورے ہوئے. صرف یہی وقت ہے تمہارے پاس کہ اپنی ذمہ داری نبھائے لو. نہ نبھائیو، دنیا کے تمام انسانوں کے لیے تم فائدے مند نہ بنے ہو تو وہاں سے عذاب اسٹارٹ ہوئی ہے اور یہ 40 سال تک چلیے. اگر تم کا لگ رہا ہے یہ باتیں غلط ہیں تو یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر لو، اسکرین شاٹ لے لو اور 2026 کے بعد دیکھ لیو کہ کیا ہوئی. سوالات تو بہت کرنے کو ہیں آپ سے کہ 1500 سال کا ٹائم ڈیوریشن یہ آپ نے کہاں سے لیا، اور یہ ساری باتیں آپ کہاں سے بتا رہے ہیں، یہ کون سی قوم ہوگی. لیکن یہ شاہ رخ خان کی کوئی مووی تو ہے نہیں جو لوگ اسے پورا دیکھ لیں گے. نیکسٹ ایپیسوڈ میں ان تمام چیزوں پہ بات کروں گا. میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں علامہ اقبال صاحب کے ایک شعر کے ساتھ کہ وہ معزز ہوئے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے یعنی ذلیل ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. اور ہم نے بھی قرآن کو اس طرح سے پڑھنا شروع کر دیا کہ وہ ایک تاریخ کا پنہ ہی بن کے رہ گیا ہے. اللہ حافظ، دھنیہ واد.